बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सबी काज़मी। 10 अक्टूबर को तुर्की ने शाम में कुर्दों पर हमला किया। 12 अक्टूबर को यूरोपीय यूनियन, अरब लीग, कनाडा, अमेरिका, जर्मनी, बरतानिया, इन तमाम मुल्कों ने फौरन एक इजलास बुलाकर उसकी मुज़म्मत की करारदादें पास की। हिंदुस्तान ने भी इवन ये कहा कि तुर्की को चाहिए कि शाम के साथ बैठ कर इफ़ाम व तफ़हीम से इस मसले को हल करें। रूस ने आज तुर्की के प्रेसिडेंट को बुलाया है एक मीटिंग के लिए, एक बड़ी अहम मीटिंग के लिए। ट्रंप ने तो कहा कि अगर ताकत का इस्तेमाल बढ़ता रहा तो हमारे पास तमाम ऑप्शंस मौजूद हैं, लेकिन तुर्की ने कहा कि वो किसी सूरत में सीज़ फायर नहीं करेंगे, उस इलाके को खाली करवाएंगे। आखिर में ये कुर्द हैं कौन और तुर्की ने उन पर हमला क्यों किया? 3.5 करोड़ अफराद जो कि तुर्की, शाम, इराक और ईरान, इसके शमाल में मौजूद पहाड़ी इलाकों के ये लोग कुर्द कहलाते हैं। मजहबी एतबार से इनमें मुसलमान भी हैं जो कि सुन्नी और शिया और क्रिश्चियन भी इनमें मौजूद हैं। शाम में ये लोग बशारुल असद के ख़िलाफ़ लड़ते रहे और इसके साथ साथ इस्लामिक जो रियासत बनी थी उसके ख़िलाफ़ भी ये लोग हथियार उठाकर लड़ते रहे। अब तुर्की इनको इस बॉर्डर से 30 मील दूर तक धकेलना चाहता है ताकि कुर्दिस्तान नाम की आज़ाद रियासत वजूद में ना आ सके। तुर्की उन इलाकों पर कब्ज़ा करना चाहता है ताकि कुर्दिस्तान का कभी भी वजूद ना ज़हूर हो। और जो तुर्की में इस वक्त तकरीबन 1.5 करोड़ के करीब कुर्द आबाद हैं, वो एक नए मुल्क के बारे में ना सोच सकें। अब ये मसला हमारी सोच से भी बड़ा और बहुत गंभीर है। इस खिते में 4 बड़े ऐसे ममालिक हैं, ईरान, सऊदी अरब और तुर्की और शाम। ये चारों इस्लामी ममालिक अगर आपस में लड़कर कमज़ोर हो जाएं, तो फिर इसके बाद दुनिया में पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क ही बचता है जो कि एक स्ट्रॉन्ग और एक मज़बूत मुल्क के तौर पर, इस्लामी किले के तौर पर नज़र आता है। ऐसे में सबसे बड़ी और भारी ज़िम्मेदारी इमरान खान साहब ने अपने सर पर ली और हदीस मुबारका के बकौल के नमाज और रोज़े से और सदक़े से अफजल काम 2 मुसलमानों की सुलह कराना। इमरान खान साहब वो काम अपने सर पर लेकर निकले। इनसे पहले ये काम जनरल अयूब से लेकर किसी हद तक मियां नवाज शरीफ ने भी कोशिश की, लेकिन ये सब उसमें कामयाब नहीं हो सके। ईरान और सऊदीया का मामला बहुत पेचीदा है। पाकिस्तान में लोगों को एतराज़ है कि जब मुल्क में डेंगी इस वक्त अरूज पर है, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, सियासी अफरा तफरी फैली हुई है, ऐसे में इमरान खान साहब को मिडल ईस्ट के अमन की बहुत ज़रूरत है या वो बहुत ख्वाहिश इस चीज़ की रखते हैं कि किसी तरह वहाँ पर अमन हो जाए। लेकिन मेरे ख्याल में इमरान खान साहब इस वक्त विकेट के बिल्कुल सही जानब खेल रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि पाकिस्तान की एक बड़ी आबादी शिया मुसलमानों पर मुश्तमिल है और दूसरी तरफ उलमा और अवाम सऊदी और ईरानी मसाइल में उलझकर अपने मुल्क की नस्लों तक को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इमरान खान साहब ये जानते हैं और इनकी कोशिशों से या इनसे पहले कुछ हुई कोशिशों की वजह से ही आज तक ईरान और सऊदी अरब दूबदू नहीं हुए, बावजूद इसके कि दुनिया में बहुत कोशिश की कि ये दो मुल्क आपस में आमने सामने आ जाएं। MBS ने भी कहा कि हम किसी सूरत में कन्फ्रंटेशन नहीं चाहते। ईरान में भी खान साहब के दौरे के दौरान हसन रूहानी ने ये बात कही कि हम खिते में अमन चाहते हैं, लेकिन टिट फॉर टैट, जो जैसा करेगा हम उसके साथ वैसा ही सलूक करेंगे। खान साहब की इन कोशिशों का समर बराबर होता है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन इन कोशिशों से अगर मुसलमान मुल्क किसी वजह जुड़ जाते हैं तो एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी और कोशिश करने में कोई हर्ज नहीं, ख़ास तौर पर उस वक्त जब इस कोशिश का डायरेक्ट पाकिस्तान से ताल्लुक है। मुल्क में अफरा तफरी, सियासी धरने इस वक्त अरूज पर हैं। मौलाना फजलुर रहमान इस वक्त गार्ड ऑफ ऑनर लेते हुए अपने लोगों से सलामियाँ लेते हुए वज़ीर आज़म की मशक कर रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि आप मौलाना साहब की सियासत से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर, सपोर्टर और तमाम हमायतियों को ये बात जानना और समझना होगी कि आप मौलाना साहब की सियासत से इख्तलाफ ज़रूर करें, लेकिन गैर पार्लिमानी अल्फाज जैसे अबू जहल, मुनाफिक, डीजल, इस तरह के नामों से इज्तनाब करें। ये नाम सिर्फ़ और सिर्फ नफ़रत पैदा करने के अलावा
اور کچھ نہیں کرتے۔ دوسری جانب مولانا صاحب کے چاہنے والوں کو بھی یہ چاہیے کہ کفر کے فتوے، قادیانیت کے فتوے اور اس طرح کی چیزوں سے پرہیز کریں۔ ملکی سیاست میں سسٹم کو چلتے رہنا چاہیے۔ جہاں پر مسلمان امہ پر یہ الزام لگتا ہے کہ مسلمان مسلمان سے لڑتا ہے، جیسے چودھری جاوید صاحب ایک بہت بڑے کالم نگار ہیں، انہوں نے اس کا ذکر بھی اپنے کالم میں کیا، لیکن وہ یہ بات بھول گئے کہ پانچ صدیوں میں ہونے والی ان لڑائیوں میں جن میں اسپین، فرانس، امریکہ، چین، روس اور برطانیہ اور یہ تمام لوگ، تمام ممالک شامل تھے، ان میں کتنے لوگ جان سے ہاتھ گنوا بیٹھے اور یہ سب لوگ مسلمان نہیں تھے۔ آج ہم اپنے ایک فیورٹ پسندیدہ جو میرے سیاستدان ہیں اور ہمارے اینکر بھائی ہیں، شیخ وقاص اکرم صاحب، ان سے بات کرتے ہیں، ان کے سامنے کچھ سوال رکھتے ہیں۔ میرے ساتھ رہیں، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ شیخ صاحب، ابھی عمران خان صاحب جو سعودی عرب اور اس سے پہلے ایران گئے ہیں، کچھ لوگوں کہنا ہے کہ ملک میں اس وقت جو سچویشن ہے اس میں خان صاحب کو دھیان اپنے ملک پر دینا چاہیے تھا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب کو اس وقت یہ دورہ کرنا چاہیے تھا؟ دیکھیں، ایران اور سعودیہ کا جو اختلاف ہے اور یہ جو کانفلکٹ ہے، پاکستان بحیثیت اسٹیٹ یہ سمجھتا ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس کا جو اسپل اوور ہوگا وہ پاکستان کے اندر ایک سیکٹیرین وائلنس کی لہر کو دوبارہ جنم دینے میں کارگر ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے پاکستان کے لیے، خصوصاً اس وقت جس وقت ہم کشمیر میں ایک محاذ پہ اور دوسری طرف افغانستان میں بھی امریکنز کے حوالے سے انگیج ہونے جا رہے ہیں، تو اس وقت ملک کے اندر ایک سیکٹیرین فضا، جس پہ سعودی عرب فائٹنگ ایران، وہ ہمارے لیے کوئی خاص جو ہے وہ بہتر فضا نہیں ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستانی اسٹیٹ اور پاکستانی پرائم منسٹر جو اس کے نمائندے ہیں وہ یہ حت الوسا کوشش کریں کہ یہ کانفلکٹ جو ہے ڈیفیوز کیا جا سکے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ it's worth a try actually۔ اچھا شیخ صاحب، پاکستان میں جو ابھی صورتحال ہے مولانا صاحب کے دھرنے کی، ان کے جو ناقدین ہیں ان کا کہنا ہے کہ مولانا صاحب نے 27 کی تاریخ یا یہ سارے واقعات، ان کی فنڈنگ، ایسے لگتا ہے یہ کسی غیر ملکی طاقت کے اعلیٰکار ہیں۔ کیا آپ ان کی بات سے اگری کرتے؟ دیکھیں، میں اب میرے پی ٹی آئی کے بھی بہت سے دوست ہیں، بھائی ہیں، اپوزیشن کے لوگوں سے بھی ہماری دوستی جاری ہے، وہ کئی دفعہ فرق جذبات میں اور اس میں اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ کسی فورن قوت کے بحاف پہ یہ کام کر رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کو تحریک انصاف نے اتنا زیادہ دیوار سے لگا دیا، اتنا زیادہ تمسخر اڑایا، اتنا زیادہ ریڈیکیول کیا، اتنا زیادہ ارریلیونٹ کر دیا پچھلے دو چار سالوں میں کہ مولانا ایز اے پولیٹیکل اینٹیٹی ہیز نو آپشن ادر دین ٹو ٹرائی ٹو بیکم ریلیونٹ اگین۔ تو انہوں نے اس کے لیے کوشش کی ہے، ویسے وہ یہ سمجھتے بھی ہیں اور وہ اپنے محفلوں میں کہہ چکے ہیں کہ ایک دفعہ کے اسٹیبلشمنٹ نے ان کو دو دفعہ ڈچ کیا ہے، اس لیے جو 10 سال میں دو دفعہ وہ بنا سکتے تھے حکومت کے پی کے میں جو وہ نہیں بنا سکے۔ تو اس لیے اب آپ دیکھیں نا، پچھلے ایک ہفتے سے 10 دن سے وہ ریلیونٹ ہو گئے ہیں دوبارہ، ہی واز نو ویئر نو بڈی، بٹ اب پچھلے 8-10 دن سے ٹی وی پہ صرف اور صرف مولانا نظر آ رہے ہیں آپ کو، صبح بھی اور شام بھی ٹاک شو، انٹرنیشنل ہوسٹ اس کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں، ریڈیو اس پہ بات کر رہا ہے، ٹی وی اس پہ بات کر رہا ہے۔ اچھا شیخ صاحب، لیکن انہی کی جماعت جو ہند میں ہے، جس کی بلکہ ان لوگوں نے تائید بھی ابھی کی، وہ لوگ تو اپنے وزیراعظم، وہاں کے جو ان کے وزیراعظم ہیں، ان کی حمایت میں ان کے بیان بھی ہیں، ان کے ساتھ وہ کھڑے بھی ہیں، اور یہاں پر مولانا صاحب اپنے وزیراعظم اور اپنے ملک کے یہ خلاف دھرنا اور یہ چلا رہے ہیں، تو آپ کو نہیں لگتا یہ دونوں ایک پیج پر ہیں؟ دیکھیں، یہ میں نے اگلے دن ایک دو تجزیہ کار کی گفتگو سنی، وہ یہ جو علماء دیوبند ہے نا جی، جو بیٹھے ہیں ہند میں، ان کی تاریخ رہی ہے کہ انہوں نے سرکار سے ہٹ کے کبھی فتوے نہیں دیے، میجورٹی فتوے، میں 100% کی تو بات نہیں کرتا، میجورٹی فتوے ان کے سرکار کے حق میں ہوتے تھے، بلکہ برٹش امپائر کے حق میں بھی ان کے بہت سے ایشوز کے اوپر ان کے فتوے آئے ہوئے ہیں۔ تو وہ ہندوستانی مولوی ہے، وہاں پہ مودی اس کو تنگ نہیں کرتا، اس کو ذلیل نہیں کرتا، اس کو چور، ڈاکو، ڈیزل نہیں کہتا، تو اس نے وہاں سروائیو کرنا ہے، وہ سرکار کے بلبوتے پہ سروائیو کرتا ہے، اس لیے اس نے سرکاری درباری مولوی ہے، اس نے وہاں پہ یہی بیان دینا تھا، اس نے دے دیا، اپنی جان بچائی اس نے۔ یہاں پہ مولانا کا سروائیول حکومت کے خلاف جانے میں ہے، یہ بھی وہی کر رہے ہیں جو وہ کر رہا ہے، وہ بھی سروائیو کر رہا ہے اور یہ بھی سروائیو کر رہے ہیں۔ اچھا شیخ صاحب، ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر بڑی پاپولر ہوئی جس میں مولانا صاحب گارڈ آف آنر بھی لے رہے ہیں، سلامیاں لے رہے ہیں، کیا واقعی مولانا صاحب وزیر اعظم بننے کے لیے اتنے بے چین ہیں کہ ان کا دل چاہتا ہے کہ اپنی ملیشیا ہو، لوگ انہیں چیف آرمی اسٹاف ہو، ان کے اپنے یہ سارا
आपने देखी होगी वीडियो। देखे ये तो मौलाना की पुरानी ख्वाहिश है, वजी आजम अली पुरानी ख्वाहिश है, और जिसका इजहार वो पब्लिकली और अपनी प्राइवेट महफिलों में कई दफा कर चुके हैं। मुझे याद है जब मैं चौधरी शुजात के साथ जब वो प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहे थे चंद महीनों के लिए, अगर आपको याद होगा शौकत अजीज के दौर में, तो हम वो लॉबी के लिए जब गए मौलाना साहब के पास, तो मौलाना साहब का जवाब ये था कि अगर चौधरी जहूर अली का बेटा वजीर आजम बन सकता है तो क्या मुफ्ती महमूद का बेटा वजीर आजम नहीं बन सकता। तो ये तो मतलब काफी मौकों पर वो बेचारे उनकी ख्वाहिश रही है, उनका इजहार करते रहे हैं। तो जो घाट ऑफ ऑनर वाली बात है, देखें ये जो खाकी वर्दियों में मौलवी इन्होंने खड़े किए हुए थे, ये मौलवी आमतौर पर इनकी इनके जलसों की सिक्योरिटी के तौर पर इनके वो इस्तेमाल होते हैं, और सिर्फ जलसों की सिक्योरिटी के लिए इस्तेमाल होते हैं। और वो इन्होंने हर जिले के अंदर अपने यूनिट्स के अंदर वो चंद बंदों की ड्यूटी लगाई होती है कि जब जलसा होगा तो तुम लोगों ने उसकी सिक्योरिटी करनी है। अब वो इसको इवन आर्मी अगर यूज करना चाहते हैं तो पाकिस्तान के कानून में किसी भी शख्स को, किसी भी जमात को प्राइवेट आर्मी रखने का इख्तियार नहीं है। तो फिर उनपे भी, इन पे मौलाना पे भी उन्हीं शिकों का इतलाक होगा जो अकबर मुफ्ती के ऊपर हुआ था, मौलाना पे भी उन्हीं शिकों का इतलाक हो सकता है जो बंगाल कबीलों के अंदर फरारियों के साथ हुआ था। मौलाना जो है वो स्टेट को अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, इस किस्म की हरकतों ऊंची हरकतों का कोई फायदा नहीं होता। ने शेख वकास अकरम की बातें भी सुनी, जमहूरी हक जो धरनों में या हड़तालों में इस्तेमाल होता है, अगर ऐसा ही जमहूरी हक मुल्क की तरक्की के लिए भी इस्तेमाल हो तो क्या ही बात है। अब देखना यह है कि मौलाना साहब के धरने का टाइम नज़दीक आता जा रहा है, और इसमें कोई शक नहीं वाकई मौलाना साहब आजकल हर टीवी स्क्रीन और सोशल मीडिया के प्रोग्रामों की जीनत बने हुए हैं। लेकिन एक बार फिर दरख्वास्त है कि मौलाना साहब हों या कोई भी हमारे सियासी लीडर हों, उनका नाम उनका मजाक उड़ाते हुए ज़रा थोड़ा एहतियात किया करें, इससे आपस में खामखा की नफरत पैदा होती है, इस चीज़ से हमें बचना है। तसादम की सियासत कभी किसी फ़ायदे का नहीं बल्कि नुकसान का खैमा पेश होती है। सर टीम सैबी काजमी को अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दें, खुदा हाफिज़।